ईरान और इसराइल के कॉन्फ्लिक्ट का तीसरा रोज है। ये वो दिन है जिस दिन यूएसए और ईरान ने इसराइल को छोड़ के आज बैठना था, छठा राउंड होना था उस डिप्लोमेसी का, जिसके बदले में शायद ईरान ने फोगो कर देना था अपना कंप्लीट न्यूक्लियर स्टेटस। इस सूरत हाल को देखते हुए ऐसा लगता है कि इसको सबराज करने की बड़ी वाज़ेह कोशिश की गई इसराइल की तरफ से। एक ऐसे मौके के ऊपर अटैक किया गया जिस टाइम पर ईरान और यूएसए दोनों की तरफ से ये बात की जा रही थी कि शायद मामला बेहतरी की तरफ जाएंगे। कल ही मैंने आपको तुलसी गबार्ड की एक स्टेटमेंट सुनाई जो 25 मार्च 2025 में उन्होंने कहा था कि ईरान किसी तरह का कोई न्यूक्लियर वेपन नहीं बना रहा है। लेकिन एट द सेम टाइम इससे पहले अली शमखानी जो कि न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे ईरान के, उन्होंने भी ये कह दिया था कि मामला बड़ी बेहतरी की तरफ चल रहा है। लेकिन नेतन्याहू जो कि इस टाइम पर तकरीबन इर्द गिर्द के 5 ममालिक पे अटैक कर चुका है, वो रोते हुए ये कह रहा है कि बड़ा जुल्म कर दिया ईरान ने, बट एट द सेम टाइम वो ये भी कह रहा है कि हमने तेहरान तक का रास्ता खाली कर लिया है। अब तेहरान तक का रास्ता खाली हो गया है तो सबक सिखाएंगे ईरान को। क्या कह रहे जरा सुन। Pave the way to Tehran, and our pilots over the skies of Tehran will deal blows to the Ayatollah regime that they cannot even imagine. We're doing so against a tyrannical and radical Iranian regime that wants to build atomic bombs to destroy us. अब इसका जो रिस्पॉन्स आया है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। जो इरानियन साइड का काउंटर नैरेटिव या नैरेटिव उनका है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो कहते हैं कितने सालों में कितनी दफा ऐसे मौके आए हैं जहां इसराइल ने हमारे न्यूक्लियर साइंटिस्ट को मारा है, कितनी दफा ऐसे मौके आए हैं जहां हमारे इंपॉर्टेंट लोगों को शहीद कर दिया गया है। ये मामला यहां तक रुकेगा तो नहीं, ऐसा लगता है। क्या कह रहे हैं फॉरेन मिनिस्टर ऑफ ईरान अब्बास अराक्ची, वो भी सुने। Against Iran in the middle of our nuclear negotiations shows Israel's opposition to any nuclear deal with Iran. If you remember, over the past several years, it has happened on several occasions. Israel, through assassination, sabotage nuclear talks. And now what has been done is just to foil diplomacy and to sabotage diplomatic attempts. And we are sorry that the US government is supporting Israel. अब ये कहना कि यूएस गवर्नमेंट इसराइल को सपोर्ट कर रही है तो एक तरह से खुली बात तो है ही, लेकिन एट द सेम टाइम डोनाल्ड ट्रंप का एक ट्वीट है वो मैं आपके सामने रखूंगी। वो कहते हैं कि उसी तरीके से जिस तरीके से पाकिस्तान और इंडिया के बीच में सालिसी करवाई है, उसी तरह की एक ऑफर दी है कि ईरान और इसराइल शुड मेक अ डील एंड विल मेक अ डील जस्ट लाइक आई गॉट इंडिया एंड पाकिस्तान टू मेक इन दैट केस बाय यूजिंग ट्रेड विद द यूनाइटेड स्टेट्स टू ब्रिंग द रीजन, cohesion and sanity into the talks with 2 excellent leaders who were able to quickly make a decision and stop. Also, during my first term, Serbia and Kosovo were going at it hot and heavy, as they have for many decades. And this long-term conflict was ready to break out into a war. यानी वो एक दफा दोबारा कह रहे हैं कि मैंने स्टॉप किया है, Biden has hurt longer-term prospects, मैं ये रुकवा सकता हूँ, मैं बातचीत करवा सकता हूँ, लेकिन इस टाइम पर ईरान और यूएसए के बीच में जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो इस कदर जा चुका है क्योंकि ईरान इस तरीके से देख रहा है कि ये जो गुफ्तगू हो रही थी, ये जो न्यूक्लियर टॉक्स हो रही थी, ये सारी की सारी एक आई वॉश थी। लेकिन यूएसए को वॉर पे नहीं जाना चाहिए ईरान के साथ। इस टाइम पर ईरान के साथ जंग पे आमादा कर रहा है इसराइल के किसी तरीके से यूएसए इसका बाकायदा हिस्सा बन जाए, स्ट्रेट फॉरवर्ड हिस्सा बन जाए। यूएसए ने ये तो कहा है कि अगर ईरान हमारी तरफ हमला करेगा तो फिर हम उसको अटैक करेंगे या हम ऐसा अटैक करेंगे कि वो पूरे माजी के जितने भी अटैक्स हैं उसको भूल जाएगा। लेकिन इस टाइम तक यूएसए डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुआ है। और फॉर्मर सीआईए के एक ऑफिसर हैं फिलिप जेराल्डी, वो भी यही कह रहे हैं कि यूएसए का कोई मसला नहीं है ईरान के साथ मसला इसराइल का है और यूएसए को वो धकेल रहे हैं जिन्होंने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस या फॉल्स फ्लैग सिचुएशंस डेवलप की। सुनो जरा क्या कह रहे हैं। If the United States goes to war with Iran in the near future, it will not be because Tehran actually threatens America. It will be because Israel and its powerful lobby in the U.S. have succeeded in creating an essentially false casus belli to mandate such action. Prime Minister Benjamin Netanyahu, who once commented that 9/11 was good for Israel, has repeatedly sought to commit our government to draw red lines that would narrow options for the White House and de facto require it to take action with the military against Iran. I also would not doubt that Israel, accustomed to behaving with impunity towards its alleged friend and patron in Washington, might manufacture a pretext to draw the U.S. into a new conflict, something reminiscent of the Lavon affair in Alexandria, Egypt in 1954, or the false flag attack on the USS Liberty in 1967.
اب اتنا بڑا بھانڈا پھوڑ دیا ایک CIA کے فارمر آفیسر میں, تو اس کے بعد معاملہ رہ کدھر جاتا ہے. 9/11 کو کس نے جو ہے وہ جشن منایا تھا؟ آپ کو ڈانسنگ اسرائیلیز وہ بھی ذرا سرچ کر لیجئے گا تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ 9/11 کے بعد بھی جہاں جس ٹائم پر USA پرابلم میں تھا, اس ٹائم پر اسرائیل اور اسرائیل کے ایجنٹس اور اسرائیل کے لوگ تب جشن منا رہے تھے. بٹ ناٹ جسٹ دیٹ, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اب ایک پروپیگنڈا, ایک نیریٹو 7 اکتوبر کے بعد جب سے فلسطین والا معاملہ ہوا تو ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے. وہ پروپیگنڈا کیا چل رہا ہے؟ اسرائیل ہیز اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف. لیکن باقی کنٹریز, سیریا ہو گیا, یمن ہو گیا, جارڈن ہو گیا, لیبنن ہو گیا, پیلسٹائن ہو گیا, ایران ہو گیا, ڈو دے ناٹ ہیو اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ دم سیلف؟ یہ ایک اہم سوال ہے. لیکن پروپیگنڈا ٹول کے اندر بہت سارے ویسٹرن میڈیا کے اینکرز اور چینلز استعمال ہو رہے ہیں. ان تمام سچویشن میں, اس پورے پروپیگنڈا میں ایک نام بڑا سر فہرست ہے, اور وہ ہے یلدا حکیم کا. افغانی ڈسینٹ کی یلدا حکیم, جنہوں نے انڈیا اور پاکستان کے معاملے میں بھی ہمیشہ انڈیا کا ساتھ دیا اور BJP کے لوگوں سے بڑی قربت ہے ان کی. اس بار وہ ایک ایرانین پروفیسر کو کائنڈ آف ہونن رینن کرنے کی کوشش کرتی رہی, لیکن ایرانین پروفیسر سید محمد مراندی نے تابڑ توڑ حملے کیے یلدا حکیم کی آبجیکٹیوٹی پہ. وہ نیریٹو سائیڈ کو بھی ایک طرح سے پاش کر دیا. سنیں. Did Iran majorly miscalculate? According to your narrative, Iran always miscalculates. It's a regime. I heard the regime 20 times in the last 10 minutes as I was listening. This propaganda that you're producing is only justifying aggression. You after all, you work for Sky News. But how do you know that the Israeli regime had bases inside Iran? You're just repeating their propaganda. اب کچھ اور چیزیں وہ میں آپ کو ساتھ ساتھ سناتی جاؤں گی ڈیورنگ دس شو, لیکن اس ٹائم پر کچھ بہت امپورٹنٹ کانٹیکٹس ہو رہے ہیں. اور وہ امپورٹنٹ کانٹیکٹس یہ ہیں کہ ٹرکی کے پریزیڈنٹ ایردوان نے کانٹیکٹ کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو, ڈونلڈ ٹرمپ نے کانٹیکٹ کیا ہے صدر پوٹن کو رشیا کے. اس کے علاوہ ایردوان اور ایرانین پریزیڈنٹ میں بات ہوئی ہے. پاکستان بھی بہت ایکٹیولی ڈپلومیٹکلی ڈفرنٹ ممالک کو ریچ آؤٹ کر رہا ہے. محمد بن سلمان, شہزادہ محمد بن سلمان آف سعودی عربیہ, ان کی بات ہوئی ہے ایرانین پریزیڈنٹ کے ساتھ, اور ساتھ ہی انہی کی بات ہوئی ہے ترکی کے صدر ایردوان کے ساتھ بھی. اس کے علاوہ چائنیز فورن منسٹر اور ایرانین فورن منسٹر, ان دونوں کی آپس میں بات چیت ہوئی ہے. قطری امیر کی بات ہوئی ہے ایرانین پریزیڈنٹ مسعود پزشکیاں کے ساتھ. ناٹ جسٹ دیٹ, شہباز شریف صاحب نے ایردوان سے بھی بات کی ہے, ایرانین پریزیڈنٹ سے بھی بات کی ہے مسعود پزشکیاں صاحب سے. انٹرسٹنگ بات ان ساری سچویشنز میں یہ ہے کہ جب تک ایران نے ریٹیلیٹ نہیں کیا تھا تب تک سارے ایران کو مورد الزام ٹھہرا رہے تھے. لیکن جیسے ہی ایران نے ریٹیلیٹ کیا تو ٹرمپ نے بھی آفر کر دی کہ میں ڈیل کرا سکتا ہوں. اس ٹائم پہ جرمنی کی طرف سے یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جرمنی, فرانس اور UK یہ سب مل کر ایران کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہیں. ساتھ رشیا نے بھی, جب ٹرمپ اور پوٹن کی بات ہوئی تو اس نے بھی کہہ دیا کہ میں بھی ایک کردار ادا کرنے کو تیار ہوں. تو ریٹیلیشن کیا نیا نارم بنتا جا رہا ہے؟ یونائٹڈ نیشنز کدھر ہے؟ وہ امن کے علم بردار کدھر ہیں؟ وہ سب چیزیں کدھر گئیں جو قوانین, انٹرنیشنل قوانین بنا کر سب ممالک کو اس میں تابع کرنا تھا؟ یہ بات تو فلسطین والے بھی UN میں پوچھ چکے تھے کہ کیا اسرائیل کے لیے کوئی اور UN چارٹر ہے اور باقی دنیا کے لیے کوئی اور.